नवाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। यकीनी बात है कि हर कौम अपने मुस्तकबिल को रोशन बनाने के लिए जो सबसे ज़्यादा मुतकाज़ी होता है जो हालात वाक़यात उसको ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर बनाने उसको खूबसूरत बनाने की ख्वाहिश रखती है और अमल इख्तियार करती है। वो अमल जो किसी कौम के मुस्तकबिल को महफूज बनाने का सबसे मौसर ज़रिया करार दिया जाता है, हथियार करार दिया जाता है, डेट इज़ कॉल्ड द पोलिटिकल स्टेबिलिटी, और या एक फाल इफेक्टिव गवर्नमेंट। अब अगर मैं पाकिस्तान के अगर निज़ाम के अंदर देखूँ तो यकीनी बात है कि पाकिस्तान के अवाम जो है वो इसी सोच और फ़िक्र के साथ मुंसलिक है जो दुनिया के तमाम लोगों या कौमों की सोच और फ़िक्र होती है कि वो एक ऐसे वतन के बासी के तौर पर जो है वो अपने तर्ज़ फ़िक्र अमल को आगे बढ़ाना चाहते हैं कि जो खुशहाली, प्रॉस्पेरिटी और अमन और तरक्की और कि उनके तमाम ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर कर सकें। और वो ये जानते हैं कि ये अमल जो है वो उस वक्त तक मुमकिन नहीं है कि जब तक मुल्क जो है वो स्टेबिलिटी का आइनादार नहीं हो जाता। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि लोगों की ये ख्वाहिश जो है वो आज तक जो है वो क्यों ऐसे मदारिज तय करती हुई नज़र नहीं आती कि जहाँ पर वो ये उनकी ख्वाहिश की तकमील ना भी होती हुई नज़र आए, तो कम से कम हम उस सिमत की तरफ बढ़ते हुए अगर नज़र आए तो उम्मीद की जा सकती है कि हम पॉलिटिकल स्टेबिलिटी पा नहीं सके लेकिन हासिल करने के रास्ते पर गामजन है, और देर आए दुरुस्त आए का तस्वर जो है इख्तियार करके हम अपने आप को एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के एक ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर होता हुआ देखकर मुस्तकबिल में ही सही लेकिन उससे के साथ अपने आप को एक आइंदा आने वाले दिनों के अंदर एक महफूज तरक्की याफ्ता खुशहाल कौम के तहत महसूस कर सकें, ताकि क्योंकि हमें जब स्टेबिलिटी का तस्वर हासिल हो जाएगा तो ऑटोमेटिक जो है ये मस्बत जो सोच और फ़िक्र के जो जावी हैं वो लोगों के अंदर खुद पैदा हो जाते हैं, क्योंकि स्टेबिलिटी वो अम्ब्रेला है जो लोगों के अंदर जो है वो तमाम खूबसूरत पहलू पैदा कर देता है कि जो वो एहसास करते हैं या महसूस करते हैं जिनको वो हासिल करना चाहते हैं। लेकिन मैंने कहा कि पाकिस्तान को अगर मैं पॉलिटिकल साइंस के तालब इलम के तौर पर देखूँ तो मुझे जब वो पाकिस्तान जो है वो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी में नाकाम ही नज़र नहीं आता, बल्कि उस मंजर की तरफ कदम बढ़ाने का भी कोई पहलू जब रखने के लिए तैयार नहीं। और शायद ये ऐसे पहलू हैं जिसको हम ये भी नहीं कह सकते कि दीमक की तरह पाकिस्तान के सियासी निज़ाम को चाटेंगे, क्योंकि दीमक जो काम करती है वो कम से कम नज़र नहीं आता, और वो इमारत के या एक जो ढांचा होता है उसके तबाह होने के बाद हम कह देते हैं कि दीमक का नुकसान हो गया। लेकिन यहाँ पर तो विजिबल जो पहलू हैं निज़ाम के अंदर वो ही हमें ये बता देते हैं कि ये निज़ाम जो है वो कभी भी किसी भी वक्त अपने इन खदो खाल के साथ जो है वो स्टेबिलिटी का आइनादार नहीं बन सकता। अब वो कौन से ऐसे पहलू हैं कि जो मुझे विजिबल है, हर एक को विजिबल है और जिसकी बुनियाद पर स्टेबिलिटी जन्म ले सकती। सबसे पहले कि इस पूरे सियासी निज़ाम के अंदर में जब मैं लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ तो सियासी इट मीन्स कि ईच एंड एवरी एस्पेक्ट ऑफ द पोलिटिकल एक्टिविटीज़ जो है जो दी जाती है। अगर मैं उन तमाम का अहाता करके कहूँ पॉलिटिकल सिस्टम, तो उसके अंदर जो पहली खामी पाई जाती है कि वो थर्स्ट फॉर पावर है या थर्स्ट फॉर गवर्नमेंट है, थर्स्ट फॉर जो है तो ऐसा कहते हैं यहाँ पर जो आप जब किसी चीज़ के लिए आप अपनी ऐसी ख्वाहिश बना लेते हो कि जिसके हसूल के लिए आप बड़ी से बड़ी कुर्बानी देने के लिए तैयार हो जाते हो, तो दैट बिकम द कोरिलेटी ऑफ थ्रस्ट। और यही अलमिया है पाकिस्तान के अंदर जो है कि हमारे सियासी निज़ाम के अंदर हर फर्द से लेकर हर सरगर्मी जो है वो इसी बात की अक्कासी करती है कि जो इसके साथ मुंसलिक हैं वो थ्रस्ट रखते हैं जो है वो उस निज़ाम से फ़ायदा उठाने की, उस निज़ाम के ज़रिए अपने सम्राट हासिल फ़र्द वाहिद से लेकर के वो अपने इलाकाई मसाइल का हल चाहता है, वो अपने तरक्की के जो काम है उनसे हासिल करना चाहता है, वो हुकूमती इदारों तक अपनी रसाई हासिल करना चाहता है। बस वो जो बुनियादी ज़रूरियात के तकाज़े और फिर ये सियासी जमातों के ये तकाज़े हैं वो उस निज़ाम के अंदर जो है वो हासिल करना चाहते हैं। तो इसलिए थ्रस्ट जो उसके है वो पाई जाती है, और ये एक ऐसी प्यास है जो फिर वो तमाम जिबिल्लतें पैदा कर देती है कि जो आपके अंदर मनफी तर्ज फ़िक्र अमल को जो है वो जस्टिफिकेशन दे देता है। और यही वजह है कि पाकिस्तान के सियासी निज़ाम के अंदर सियासी क़ुव्वतें जो है वो सियासी असूल व ज़वाबित की पासदारी के बजाय उसकी नफ़ी करती हुई नज़र आती है। इसके लिए अगर मैं एक दूसरा नाम भी दे दूँ तो डेट में भी कहा था हंगर ऑफ इन द पोलिटिकल सिस्टम। तो ये भूख जो है प्यास के साथ जो भूख का जो कॉन्सेप्ट है कि वो ये है कि यहाँ पर जाकर जो सियासी जमातें हैं या सियासी सरगर्मियाँ जिसके लिए सर अंजाम दी जाती हैं वो तमाम उस हंगर को रिफ्लेक्ट करती हैं कि जो इक़्तिदार के लिए सियासी क़ुव्वतों या सियासी निज़ाम के अंदर फ़ाल अफराद इदारों को जो है वो जिसका वो असूल अपना बना लेते हैं।
اور اس ہنگر کا اندازہ یہاں پر لگا لیں کہ وہ اپنے اقتدار کو پانے کے لیے جو ہے وہ تمام وہ سرگرمیاں اختیار کرتے ہیں جس سے نظام کے اندر جو ہے وہ بہتری کے بجائے ایک خرابی میں سیاستدانوں کا ایک دوسرے کے ساتھ بیانیہ، سیاستدانوں کا سیاسی سرگرمیوں کے اندر وائلنس کا لے کر آنا، سیاستدانوں کا حکومت وقت کو ڈسٹیبلائز کرنے کا اختیار کرنا، باہمی الائنس ایسا تشکیل دینا کہ جس کے اندر سوچ اور فکر کی کوئی خام آہنگی نہ ہو، اقتدار کے لیے عہدوں کی جو بندر بانٹ کرنا ہے وہ اس طرح، پھر اسی طرح غیر جمہوری قوتوں کے سائے کے اندر اقتدار کو حاصل کرنے کی جو ہے وہ راستہ اختیار کر لینا، جبلت بنا لینا، اس کے اوپر گامزن رہنا، اس کے اوپر جو ہے وہ ایک فخر کا بیانیہ بنا لینا، یہ وہ تمام پہلو ہیں جو سیاسی نظام کے اندر سرگرم عمل تمام قوتوں کی ہنگر کو جو ہے وہ ظاہر کرتا ہے۔ پھر اسی طرح اگر ہم چلے جائیں تو یہاں پر ایک اور جو تصور سیاسی نظام کو ایبیوز آف دا پاور، میں یہ ایک المیہ ہے کہ طاقت جو ہے وہ جس بذات خود مقصد نہیں ہوتی بلکہ ایک ذریعہ ہوتی ہے، مقصد اس کا جو ہوتا ہے وہ ریاست کی سرگرمیوں کو مؤثر بنانا اور لوگوں کو اس سرگرمیوں کو جو ہے کے ذریعے جو ہے وہ فائدہ پہنچانا ہوتا ہے۔ لیکن یہاں پر ابیوز آف دا پاور آ جاتا ہے کہ وہ جو پاور اقتدار حاصل کر لیتے ہیں اس اقتدار کو پھر لوگوں کی بھلائی کے لیے، اپنے ذاتی مفادات کے لیے یا اپنے مخالفین کے جو ہے وہ دائرۂ کار کو محدود کرنے کے لیے یا ان کے خلاف سرگرم عمل ہونے کے لیے جو ہے وہ اس کو ماخذ بنا لیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ یہاں پر تصور جو حکومت کا پایا جاتا ہے کہ if you are in power you are ruling the country اور if you are out of the power it means کہ you are under the prison، تو اس طرح تخت اور تختے کا تصور جو ہے وہ پایا جاتا ہے۔ that is the main reason of the to justify not but to prove that Pakistan's political system is based on the abuse of the power۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے اندر جب ایک حکومت ختم ہوتی ہے تو مقدمات کا ایک انبار لگ جاتا ہے اس کے خلاف، اور جب وہ اقتدار میں ہوتی ہے تو وہ تمام اپنے کارکردگی کا ایک پیمانہ بنا کر لوگوں کے سامنے، تو ہماری تمام اپوزیشن جب مقدمات کا آئینہ دار ہوتی ہے اور جب وہ اقتدار میں آ جاتی ہے تو وہ تمام مقدمات سے نجات حاصل کر ایک ایسی قوت کے طور پر آتی ہے کہ جو پاکستان کے لیے بہترین ذریعہ قرار دی جاتی ہے لوگوں کی فلاح و بہبود کے لحاظ سے۔ تو اسے کہنا ہے یہاں پر ابیوز آف دا پاور جو ہے وہ ہمیں جو ایکسٹریم سطح کے اوپر جو ہے وہ نظر آتا ہے۔ پھر یہاں پر جو سب سے بڑا ایک اور ہے اس کا ہمیں جو ویزیبل ہے کہ امیوزمنٹ آف دا پاور، یہاں کی ابیوز بھی کیا جاتا ہے، امیوز بھی کیا جاتا ہے، جہاں پر یہ تصور کیا جاتا ہے کہ اگر آپ اقتدار کے اندر ہو تو اقتدار کے تمام ثمرات آپ کو حاصل ہونے چاہیے، یعنی کہ جب اقتدار کے ثمرات ان کے نزدیک کیا ہے کہ وہ اپنے آپ کو اس سطح کے اوپر جا کر جو ہے وہ پلیئر محسوس کریں کہ جو ایک عام فرد جو ہے وہ محسوس نہ کر سکتا ہو، تو اس طرح اپنے آپ کو ایک رولنگ کلاس کے طور پر بنانے کے لیے پھر وہ ایسے تمام مواقع اپنے لیے پیدا کرتے ہیں کہ جس مواقع کے ذریعے یہ ثابت کیا جا سکے کہ دیز آر دا پیپل ہو آر رولنگ دا کنٹری، ان کا لائف سٹائل، ان کی ٹریولنگ، ان کے ایکسپینڈیچر، ان کا بیانیہ، ان کے اقدامات، ان کا ریاستی مشینری کو استعمال کرنا، وہ ہر چیز کے اندر پھر وہ یوز کرتے ہیں اور ثابت کرتے ہیں کہ وی آر ان پاور۔ تو اس طرح کہتے ہیں کہ پاکستان کے نظام کے اندر اگر ہم یہ خامیاں دیکھیں، تھرسٹ بھی ہو، ہنگر بھی پائی جاتی ہو، ایبیوز آف دا اتھارٹی بھی موجود ہو، ایبیوز کا تصور بھی موجود، تو پھر وہ کون سے ایسا پہلو رہ جاتا ہے کہ جس نظام کے اندر انویزیبل پہلوؤں کے نتیجے کے اندر کوئی تصور یہ کر سکتا ہے کہ اس ملک کے اندر جو ہے ایک ایسی حکومت جو ہے وہ قائم ہو سکتی ہے یا قائم رہ سکتی ہے یا قائم کرنے کا کوئی عمل اختیار کیا جا سکتا ہے کہ جو لوگوں کی فلاح و بہبود کو اپنا الٹیمیٹ اینڈ بنا دے۔ تو اسے کہتے ہیں جب وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ ایک ایسے نظام کے تحت اپنے آپ کو جو ہے وہ تابع کر لے کہ جہاں پر دا الٹیمیٹ اینڈ جو ہے وہ جمہوری اقدار، جمہوری نظام اور ملک کے آئین کے اصول و ضوابط پر عمل پیرا ہونا ہوتا ہو، تو یہاں پر تو کوئی ایسا پہلو ہماری ان کی سوچ اور فکر کے اندر نظر نہیں آتا۔ جب ایسا نظر نہیں آتا تو میرا آپ سب کچھ کر سکتے ہو، دن میں تارے بھی دیکھ سکتے ہو، لیکن یہ ممکن نہیں ہے کہ ان تمام ویزیبل پہلوؤں کے بنیاد کے اوپر ہم پاکستان کے اندر جو ہے وہ ایک ایسے نظام حکومت کی بنیاد رکھ سکیں کہ جن کو ایک سٹیبل، سرٹن، کانٹیننٹ اور ڈیموکریٹک نظام کا آئینہ دار قرار دیا جا سکے۔ تھینک یو۔